लेस्को ने तमाम सार्फिन के बिलों की इकसात पर पाबंदी आयद कर दी। जून में रिकवरी अहदाफ के हसूल के लिए इकसात पर पाबंदी लगाई गई। घरेलू, कमर्शियल और सनती सार्फिन के करंट बिलों की इकसात नहीं की जाएंगी। बिलों में बकाया जात की रकूम पर सार्फिन को इकसात की सहूलत मैसर होगी। जमात इस्लामी के शहर भर में बिजली कीमतों में इजाफा और लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। कॉलेज रोड पर ज़ियाउद्दीन अंसारी की क़यादत में एहतजाज। आशिकाबाद चौक में अहमद सलमान बलूच ने मुजाहरे की क़यादत की। मुजाहरीन ने हाथों में हाथ वाले पंखे थामे एहतजाज किया। अमीरुल अजीम और ज़िकरुल्लाह मुजाहिद ने वहदत रोड पर मुजाहरा किया। फल और सब्जियों की कीमतें आसमान को छूने लगीं। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की फौज जफर मौज भी नाकाम। सब्जियां आम आदमी की पहुंच से बाहर। आलू 75 की बजाय 95, प्याज 105 की बजाय 140 रुपए किलो फरोख्त। टमाटर, लहसुन, गोभी, भिंडी, गाजर, मेथी समेत दीगर सब्जियां भी 20 से 50 रुपए महंगी। शहर भर में डेंगू के वार जारी। 24 घंटे में डेंगू के मजीद 3 मरीज रिपोर्ट। रवां साल से अब तक लाहौर में डेंगू के 59 कन्फर्म मरीज रिपोर्ट हुए। 24 घंटों में शहर के 503 मुख्तलिफ मकामात से डेंगू लार्वा भी बरामद हुआ। SOPs पर अमल दरामद न करने पर एक शहरी के खिलाफ मुकदमा दर्ज। शहर में बस स्टॉप्स का शदीद फुकदान। शहर की अहम तरीन शाहराहों पर बस स्टॉप्स मौजूद नहीं। मॉल रोड, फिरोजपुर रोड और गुलशन रावी में बस स्टॉप्स की हालत खराब। हालत अबतर होने से शहरियों और मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। चुंगी अमरसदू शंघाई रोड से गुजरने वाला नाला इंतजामी अदम तवज्जोही का शिकार। कई माह से सफाई न होने के बायस नाला ब्लॉक हो गया। नाले में कूड़े और गंदगी की भरमार से शहरी परेशान। मकीनों और तारशों का मानसून से कबल नाले की सफाई का मुतालबा। शाहदरा भुट्टो कॉलोनी की मरकजी शाहराह खस्ता हाली का शिकार। सड़क पर गहरे गड्ढे मौजूद। धूल और मट्टी का राज बरकरार। सड़क पर तामीराती मवाद मौजूद होने से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर। अहले इलाका का मानसून से कबल सड़क की मरम्मत करवाने का मुतालबा। 4 नंबर टी निजातपुरा बंद रूट के रहायशी साफ पानी की दम फराहमी पर सरापा एहतजाज। 2 माह कबल वज़ीर खुराक बिलाल यासीन ने ट्यूबवेल का इफ्तिताह किया था। 2 माह गुजर गए, ट्यूबवेल की बहाली का काम मुकम्मल नहीं हुआ। इंतजामिया से ट्यूबवेल पर पानी की फराहमी यकीनी बनाने की अपील। चुंगी अमरसदू समेत मेट्रो बस के मुतादिद स्टेशन की एक्सेलरेटर्स गैर फाल। सालों से मरम्मत के लिए बंद की जाने वाली एक्सेलरेटर्स ताहाल फाल न हो सकी। मौमर शहरियों की स्टेशन तक रसाई मुश्किल हो गई। शहरियों का आला हुकाम से एक्सेलरेटर्स को फाल करने का मुतालबा। खबरदार, होशियार। लेन लाइन, स्टॉप लाइन, ज़ेब्रा क्रॉसिंग की गलती सोच समझ कर करें। सेफ सिटी ने ई चालान का सिलसिला शुरू कर दिया। खिलाफ वर्जी पर फौरी ई चालान घरों में भेजवाए जाएंगे। गुज़श्ता रोज 15,281 शहरियों ने ट्रैफिक सिग्नल्स की खिलाफ वर्जी की। 12,000 गाड़ियों ने ओवर स्पीडिंग, 3,000 ने वन वे की खिलाफ वर्जी की। पंजाब फूड अथॉरिटी का सर्विस एरियाज की चेकिंग। सूबे भर के मोटरवे सर्विस एरियाज, बस स्टैंड्स, रेलवे स्टेशन पर मौजूद फूड पॉइंट्स की कड़ी निगरानी। 318 लीटर जाली ड्रिंक्स, 390 लीटर नाकिस पैक पानी, 140 लीटर इस्तेमाल शुदा ऑयल तल्फ। महकमा एक्साइज का नॉन रजिस्टर्ड और टोकन टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ एक्शन। टूरिज्म डिपार्टमेंट की 3 बसें टोकन टैक्स नादहिंदा। एक्साइज हुकाम ने लिबर्टी पर टूरिज्म डिपार्टमेंट की बस रोक ली। हर गाड़ी के ज़िम्मे 5,22,000 वाजिबुल अदा हैं। एक रोज में 300 से ज्यादा गाड़ियों के चालान और 20 गाड़ियां बंद की गईं। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने यंग डॉक्टर्स के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। हमारे पैरामेडिकल स्टाफ की तनख्वाहें बंद कर दी गई हैं। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के रहनुमा डॉक्टर आतिफ मजीद और डॉक्टर शुएब न्यासी की अमीर जमात इस्लामी हाफिज नीमुर रहमान से मुलाकात। वफ्द ने बताया कि अस्पतालों में मरीजों के लिए बेड मौजूद नहीं। एक बेड पर 2-2 मरीज लेटे होते हैं। अस्पतालों के AC नहीं चलते। सहूलियात की दम फराहमी की बात करें तो इंतकामी कार्रवाइयां शुरू कर दी जाती हैं। पंजाब हुकूमत का अरकान पार्लियामेंट के लिए रिसोर्स सेंटर के कयाम का फैसला।
ریسورس سینٹر کے لیے 19 کروڑ 48 لاکھ کے فنڈز مختص کر دیے گئے۔ ریسورس سینٹر صوبائی اسمبلی کے لاء ڈپارٹمنٹ میں قائم کیا جائے گا۔ پارلیمنٹیرین کو پارلیمانی قواعد و ضوابط بارے تربیت و قوانین سے آگاہی دی جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ کی وزیر اعظم شہباز شریف کی رہائش گاہ آمد۔ محسن نقوی نے ماڈل ٹاؤن میں شہباز شریف سے ملاقات کی۔ ملاقات میں آپریشن عزم استحکام پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں میں امن و امان اور سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان کی ملاقات۔ پاکستانی نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے لیے جاری منصوبوں پر پیش رفت کے حوالے سے گفتگو۔ ملاقات میں مجموعی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ پنجاب میں ڈیجیٹل اسکول آن ویل پروجیکٹ لانچ کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سے الائٹ ٹیک ویلی گوگل فار ایجوکیشن کی وفد کی ملاقات۔ آسٹریلوی ادارہ الائٹ کے اشتراک سے کروم بکس کی اسمبلنگ پنجاب میں ہوگی۔ سرکاری اسکولوں کے 50,000 طلباء کو گوگل آئی ٹی مفت فراہم کیا جائے گا۔ 1,000 ٹیچرز کو فری ڈیجیٹل کورسز کرائے جائیں گے۔ آؤٹ آف اسکول بچوں کا ڈیٹا مرتب کرنے کے لیے گوگل فار ایجوکیشن کی تکنیکی معاونت لینے پر اتفاق۔ چودھری نواز لدھر کی ہفتہ وار عوامی کھلی کچہری کا انعقاد۔ کھلی کچہری کا انعقاد پبلک آفس پی پی 158 میں کیا گیا۔ اہل علاقہ نے بجلی کے مسائل کے انبار لگا دیے۔ ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے بھی تجاویز پیش کی۔ ایم پی اے میاں عمران جاوید کی کھلی کچہری۔ عوام نے وابٹا کی ناقص کارکردگی کے خلاف شکایات کے انبار لگا دیے۔ سائلین کارکن صوبائی اسمبلی سے جلد مسائل کے حل کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ کا پبلک سروس ڈے۔ پنجاب پولیس آج پبلک سروس ڈیلیوری میں بہتری کا عزم کرتی ہے۔ آج پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا خصوصی پیغام۔ بولے تھانوں، خدمت مراکز اور دفاتر میں سروس ڈیلیوری میں بہتری لا رہے ہیں۔ پولیس مراکز پر 24 گھنٹے سہولتیں دی جا رہی ہیں۔ عید الاضحیٰ پر بہترین سیکیورٹی انتظامات پر انعامات تقسیم کرنے کی تقریب۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران نے ایس ایچ اوز میں نقد انعام و تعریفی اسناد تقسیم کی۔ نقد انعام و تعریفی اسناد پانے والوں میں انسپکٹر اختر علی، محمد عرفان، محمد علی شامل، سب انسپکٹر ہاشم رضا، حماد حسن، اسد بشیر، اسد اقبال، محمد سلیمان اور دیگر شامل۔ لاہور پولیس نے محرم الحرام کے انتظامات شروع کر دیے۔ ایس پی سٹی کے زیر صدارت سرکل افسران ایس ایچ اوز کا اجلاس۔ جرائم کے خلاف کارکردگی اور محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ ایس پی کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیوں کی ہدایت۔ وائس چیئرمین واسا کے مختلف ڈسپوزل اسٹیشنز کے دورے۔ چودھری شہباز احمد کا فروخ آباد رابع کلفٹن ڈسپوزل اسٹیشن کا بھی دورہ۔ ڈی ایم ڈی واسا عبداللطیف بھی وائس چیئرمین واسا کے ہمراہ تھے۔ ڈائریکٹر حافظ راحیل اشرف نے وائس چیئرمین واسا کو تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈسپوزل اسٹیشنز کی اسکرینوں کو مکمل صاف رکھنے کے احکامات۔ پاکستان سے 1,68,000 عازمین نے حج ادا کیا۔ ضابطہ اخلاق پر عمل پیرا ہونے سے حجاج کرام کی اموات ہوئی۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین حافظ طاہر اشرفی کی پریس کانفرنس۔ بولے سعودی قوانین کے برعکس حج کرنے والوں کی اموات ہوئی۔ الخدمت فاؤنڈیشن شہریوں کی بہبود کے لیے کوشاں۔ ضرورت مند افراد کو بلا سود قرضوں کی فراہمی کی تقریب۔ مستحق افراد کو 1 سال کے لیے 50,000 سے 1 لاکھ تک قرض فراہم کیا گیا۔ تقریب میں امداد کی بجائے روزگار فراہم کرنے پر تبادلہ خیال۔